बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इशा के बाद हमें ये ख़बर खानेवाल से मौसूल हुई कि मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे मौलाना आसिम जमील साहब ने ख़ुदकशी कर ली है। तो जैसी ये ख़बर मैंने सुनी, मैंने कहा ये ख़ुदकशी नहीं है बल्कि ये कत्ल है, और ये रूहानी कत्ल है। और इस तरह के कत्ल अक्सर हो रहे हैं। गलती जो है वो कहाँ पर होती है कि हम तशख़ीस सही नहीं करते और फिर उसके बाद उसका इलाज भी सही तरह नहीं करते, जिसकी वजह से जो है ना यहाँ तक नौबत पहुँच जाती है कि वो इंसान जो है वो अपने आप को मार लेता है। और देखने में ये लगता है कि इंसान ने अपने आप को मारा है, लेकिन वो इंसान ने नहीं मारा होता है, जिन्नात ने कत्ल किया होता है। तो मैं भी खामोश रहा, क्योंकि मैंने कहा इसकी तफसीलात आने दें सामने, ताकि मैं जो है फिर इसके ऊपर इंशाल्लाह फिर बाद में जो है बात करूंगा। तो उनके भाई की वीडियो आ गई और मेरी बात की तस्दीक हो गई कि वो जहनी तवाज़ुन ख़राब था और वो डिप्रेशन के शदीद शिकार थे। डिप्रेशन को कंट्रोल करने के लिए पिछले 6 महीने से जो है इलेक्ट्रिक शॉक्स उनको दिए जा रहे थे, लेकिन उसके बावजूद जो है वो बीमारी जो है वो काबू में नहीं आ रही थी। और फिर उसका नतीजा क्या निकला, एंड ये हुआ कि उन्हें मौका मिल गया और उन्होंने जो है वो सिक्योरिटी गार्ड से जो है गन लेके जो है वो खुदकशी कर ली। अच्छा, अब इस वाक़े की तफसील पहले हम उनके भाई की ज़ुबानी सुन लेते हैं, ठीक है इंशाल्लाह। तो उसके बाद जो है मैं इसके ऊपर तबसरा करूंगा। तो आइए पहले हम उनकी गुफ्तगू सुन लेते हैं। आज शाम को मेरे छोटे भाई आसिम जमील की डेथ हो गई, जो कि एक बहुत बड़ा हमारी फैमिली के लिए सानिया है। लेकिन इस तकलीफ़ की हालत में भी मुझे मीडिया पे इसलिए हाज़िर होना पड़ा कि बहुत सी नेगेटिव ख़बरें, मुख्तलिफ़ ख़बरें, गलत ख़बरें मीडिया पर चलाई जा रही हैं। मैं उनकी वजाहत के लिए हाज़िर हुआ हूँ कि मेरे भाई आसिम जमील बचपन से शदीद डिप्रेशन के मरीज़ थे और पिछले 6 माह से उनको जो उनकी बीमारी की शिद्दत की वजह से इलेक्ट्रिक शॉक लगाए जा रहे थे ताकि उनकी डिप्रेशन को, उनकी बीमारी को कंट्रोल किया जा सके। लेकिन उसके बावजूद भी उनको इफाका ना हुआ और आज के रोज़ वो इत्तेफाकन घर में अकेले थे और उन्होंने अपनी तकलीफ़ और अज़ियत की वजह से बाहर सिक्योरिटी पे तैनात जो गार्ड था उससे बंदूक ली और उससे अपने आप को उन्होंने शूट कर दी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनके भाई ने तफसील से बताया है कि किस तरह जो है कि सारा वाक़या रूनमा हुआ, किस तरह वो बीमार थे और किस तरह उन्होंने जो है गोली चलाई। ये वाक़या लोगों की नज़र में खुदकशी है और आम लोग यही समझते हैं कि ये खुदकशी की गई है। लेकिन मैं यहाँ पर बता दूं, जैसा कि हमने बारहा मरतबा बताया है, मुल्तान में 3 नफ्सियाती डॉक्टरों का कत्ल हुआ और वो कत्ल भी इसी तरह हुआ था। और इस तरह के बहुत सारे वाक़यात जो है वो रूनुमा हो रहे हैं, लेकिन अफसोस ये है कि हम उनकी सही तशख़ीस और बर वक़्त उनका इलाज नहीं कर पाते, जिसकी वजह से जो है जिन्नात को बआसानी मौका मिल जाता है और जो है वो ये वाक़या जो है वो इंसानों के हाथों से ही जो है उन्हें कत्ल करवा दिया जाता है। तो याद रखें, जादू, हसद, नज़र ये रूहानी बीमारियां हैं और ये बरहक है, इसका कोई इनकार नहीं कर सकता। इससे जब ये शिद्दत इख्तियार करती हैं और जिस किस्म का भी मामला हो, तो फिर इंसान 2 सूरतों का शिकार होता है। या तो उसको ऐसी बीमारी लगेगी जिसका डॉक्टरों से इलाज नहीं हो पाएगा और एंड ये है कि उससे उसकी मौत हो जाएगी, या फिर यह है कि वो खुद अपने आप को जो है कत्ल कर लेगा, खुदकशी कर लेगा। कितने मेरे पास केसेस आते हैं कि जो खवातीन हैं, छत से छलांग लगाने की कोशिश की, लड़का है उसने सोफा जला दिया, अपने आप को आग लगाने की कोशिश की, किस तरह के वाक़यात आए। लेकिन उनके घर वालों ने बर वक़्त हमसे अल्हम्दुलिल्लाह राब्ता कर लिया, फार्म फिल कर लिया तशख़ीस का जो हमने बनाया हुआ है, और उसके बाद उन्होंने अपना रूहानी, नफ्सियाती, जिस्मानी तीनों इलाज जो है वो नेचुरल तरीके से एक साथ करवाया। तो अल्लाह ताला का बड़ा फजल है, बहुत सारे लोग जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये दावत आम फैला रहे हैं लोगों के अंदर, ताकि लोगों को पता चले, ये आगाही हासिल हो कि जो भी ऐसा मरीज है कि वो पहले बिल्कुल ठीक था, सही था, अचानक जहनी तवाज़ुन खराब हो गया उसका, अचानक जो है वो खुदकशी करने की तरफ चले गया, अचानक घर से भाग गया है
اور پھر واپس آ گیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے پھر اس کی حالت خراب ہو گئی ہے، ذہنی توازن خراب ہو گیا ہے. یہ سب روحانی بیماریوں کا اثر ہوتا ہے. اور جب اگر ہم ان کا علاج نہیں کریں گے اور علاج نہ کرنے کی وجہ سے جو ہے یہ نتیجہ یہاں پہ پہنچتا ہے. اب دیکھیں نا، یہ انہوں نے نفسیاتی ڈاکٹروں سے علاج کرتے رہے، اس سے کیا ہوا؟ اس سے یہ ہوا کہ بیماری اگرچہ کنٹرول نہیں ہو سکی، لیکن اس سے شیطان جن جو ہے وہ تیزی سے متحرک ہوا، اور اس نے موقع پا کر جو ہے ذہنی توازن تو اس نے پہلے ہی کنٹرول کیا ہوا تھا اس کا، اور اس نے پھر جو ہے اپنا آخری حربہ چلا، اور حربہ یہ چلا کہ اسے جو ہے خودکشی اس کے ہاتھوں سے اس کو قتل کروا دیا. تو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور جو ہے میں اسے شہید سمجھتا ہوں، کیونکہ ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہیں جس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے، شہادت کی بشارت دی ہے ان لوگوں کے لیے جو جنات کے ہاتھوں قتل ہوتے. وَخْذُوا أَعْدَائِكُم مِّنَ الْجِنِّ وَفِي كُلِّ شَهَادَةٍ. ٹھیک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث ہیں، وہ ساری تفصیل کے ساتھ الحمدللہ میں نے ملتان میں جب 3 نفسیاتی ڈاکٹروں کا قتل ہوا تھا، وہ ماہر نفسیات جو لوگوں کا 100-200 مریضوں کا دن میں علاج کرتے تھے، ان کو جو ہے شیاطین نے جو ہے انہی کے ہاتھوں سے جو ہے قتل کروایا. اور لوگوں نے تو سمجھا یہ خودکشی ہوئی ہے، لیکن وہ خودکشی نہیں تھی بلکہ جنات کا قتل تھا. اور اب یہ ایک اور واقعہ رونما ہو گیا ہے. تو اس واقعے میں بھی ہمارے لیے یہ عبرت ہے کہ ہم روحانی بیماریوں کو تسلیم کریں، اور جب کوئی ایسا مریض ہو جس کی بیماری کنٹرول نہیں ہو رہی، خاص کر اس طرح کی جو بیماری ہے کہ وہ شدت اختیار کرتی جا رہی ہے، تیزی سے آگے کی طرف جا رہی ہے، تو پھر لازمی طور پہ ہمارا یہ فارم بنا ہوا ہے، آپ یہ فارم فل کر لیں اور روحانی تشخیص کروا لیں کہ روحانی بیماری کیا ہے، کس طرح ہے، اور اس کا پھر علاج جاری رکھیں. یہ علاج یہ نہیں ہے کہ 1-2 دفعہ دم کر دیا تو آپ کہیں کہ بس چلو یہ کافی ہے. نہیں، پوری فائٹ کرنی پڑتی ہے جن کے ساتھ جو ہے، شیطان کے ساتھ جو ہے، اور اس سے جسم کو آزاد کروانا پڑتا ہے. اور جب آپ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ کے بچے کی، آپ کے بیٹے کی، یا آپ کی بہن کی یا بیٹی کی جو ہے وہ طبیعت درست ہونا شروع ہو جاتی ہے. الحمدللہ ہم جو علاج کر رہے ہیں، اکثر ہمارے پاس جو مریض آتے ہیں وہ روحانی ہوتے ہیں، اور روحانی کا آپ کو پتہ ہے جو علاج ہماری ہے وہ ہمارا کنٹینیو چلتا ہے علاج. یہ نہیں ہے کہ ہم کسی کو دم کر کے یا کسی کو جو ہے میڈیسن دے کے بھیج دیں جاؤ گھر جاؤ. نہیں، ہم نے الحمدللہ آن لائن سسٹم رکھا ہوا، ہر وقت ہم رابطے میں رہتے ہیں. کنڈیشنیں بدلتی ہیں، مریضوں کے آپ تاثرات سن لیں جنہوں نے ہم سے علاج کروایا، تو آپ کو انشاءاللہ اس کی ساری ڈیٹیل پتہ لگ جائے گی. تو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ 2 پیغام دینا. ایک تو مولانا طارق جمیل صاحب سے تعزیت کرنا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے بیٹے پہ کی موت پر ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور دوسرا لوگوں کو جو ہے آگاہی دینا کہ یہ جو بیماریاں ہیں، جو اس طرح کے واقعات رونما ہو رہے ہیں، آپ اس کی ابتدائی نشانیاں جب دیکھیں اسی وقت جو ہے آپ اس کو سمجھ لیں کہ یہ جو ہے یہ روحانی بیماری ہے، اور روحانی بیماری کی وجہ سے اس طرح ہو رہا ہے. اللہ تعالی مولانا عاصم جمیل کی مغفرت فرمائے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان کی موت جو ہے جو اصل میں دراصل شہادت ہے، اللہ تعالی جو ہے اس کے اوپر ان کے اہل خانہ کو، مولانا طارق جمیل صاحب کو اور ان کی فیملی کو جو ہے صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.